पेशावर हाईकोर्ट में पीटीआई रहनुमा फैसल जावेद की PNIL से नाम ना निकालने के खिलाफ दरखास्त पर समाअत। अदालत ने तौहीन अदालत की दरखास्त पर वफाकी हुकूमत से जवाब तलब कर लिया। फैसल जावेद ने कहा कि एयरपोर्ट पहुंचने पर बताया गया कि आपका नाम लिस्ट में मौजूद है, तमाम केसेस में बरी हो चुका हूं। पेशावर हाईकोर्ट ने हिफाजती जमानत दी है। FIA नुमाइंदे ने कहा कि अदालती हुक्म हेड ऑफिस पहुंचा दिया था। फैसल जावेद का नाम लिस्ट से निकाला गया। दरखास्त गुजार पर इस्लामाबाद में FIR से पुलिस की दरखास्त पर दोबारा नाम लिस्ट में शामिल किया गया। फैसल जावेद का नाम अब पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में है। जस्टिस वक़ार अहमद ने रिमार्क्स किए कि क्या ये अदालती ऑर्डर की तकमील है कि उनका नाम दोबारा लिस्ट में डाला। ये तो ऐसा चलता रहेगा, नाम निकालेंगे फिर किसी और केस में शामिल करेंगे। अब जो नाम लिस्ट में डाला है इसको चैलेंज करें। हुकूमत के जवाब से मुतमईन नहीं, उनसे जवाब तलब करते हैं। अदालती अहकामात की तामील नहीं हुई तो उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी को टडाब करप्शन केस में 3 मुकदमात में बरी कर दिया गया। अदालत ने यूसुफ रजा गिलानी की जानिब से दायर बरियत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। टडाब करप्शन केस की वफाकी एंटी करप्शन अदालत में समाअत हुई। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी भी पेश हुए। अदालत ने यूसुफ रजा गिलानी की 3 मुकदमात में बरियत की दरख्वास्त मंजूर करते हुए उन्हें बरी कर दिया। टडाब करप्शन केस में फ्रेट सब्सिडी की मद में कौमी खजाने को 6 अरब से ज़ायद नुकसान पहुंचाने का इल्ज़ाम था। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इसका वादा माफ गवाह आज मुल्जिम और मुल्क से फरार है। मैं हमेशा कानून के मुताबिक चला हूँ। मुझ पर केस बनाने वाले हमारी इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा हैं। जो भी काम करता हूँ आइन के मुताबिक करता हूँ। काम करता हूँ बुक के मुताबिक करता हूँ। प्रोडक्शन ऑर्डर पे जो अमल नहीं हुआ, जो उसका माहौल है पार्लियामेंट का, वो ख़राब हुआ है। मैंने सिर्फ सेशन में ये कहा है उनको प्रोड्यूस करें ताकि मैं वहाँ आऊँ। कल मैंने देखा टॉक शोज हो रहे थे, प्लांटेड लोग बैठे थे, कह रहे थे कि सैर सपाटा तो ये करते हैं, असेंबली में नहीं आते। जो आपके विजिट्स होते हैं उनमें जाना ज़रूरी है। हम अपने मुल्क की बदनामी नहीं कर सकते। एक और मेंबर को भी कल उन्होंने उठा लिया है। मैं यही कहूँगा पंजाब गवर्नमेंट से भी, फेडरल गवर्नमेंट से भी, आज तक उसको प्रोड्यूस करें और अगर कल पार्लियामेंट वो अटेंड नहीं करेंगे तो मैं प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करूँगा। हमारा इस वक्त कोलिशन गवर्नमेंट है। जो मेरे ऊपर केस बनाया गया था वो भी जो हमारी मौजूदा कोलिशन गवर्नमेंट उन्होंने बनाया था, तो हमें उन पर कोई गिला नहीं है। वी आर स्टिल सपोर्टिंग द गवर्नमेंट। आपकी नज़र में कैनात निकलनी चाहिए नहीं? मेरिट पे वो देखें क्योंकि इसका फोरम जो है वो डिफरेंट। सदर मुमलिकत ने मजलिस शुरा पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास 10 मार्च को दोपहर 3 बजे तलब कर लिया है। सदर ने मुश्तरका इजलास आइन के आर्टिकल 54 के शक 1 और आर्टिकल 36 के शक 3 के तहत तलब किया। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास 11 मार्च की सुबह 11 बजे तलब कर लिया है। सदर मुमलिकत ने कौमी असम्बली का इजलास आर्टिकल 54 के शक 1 के तहत तलब किया। कौमी असम्बली का 11 मार्च को होने वाला इजलास 16वीं कौमी असम्बली का 4वां इजलास होगा। पेशावर से आपको खबर देंगे जहां शाहपुर में मुसल्लह अफराद की फायरिंग 2 सगे भाई जाम बहक हो गए। अदनान तारिक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा अदनान। जी बिल्कुल, पेशावर के नवाई इलाके पुलिस स्टेशन शाहपुर दलाजाद रोड पर जो है वो मुल्जिमान की फायरिंग से पुलिस कांस्टेबल समेत 2 अफराद जो है वो जाम बहक हो गए हैं। जाम बहक होने वाले दोनों भाइयों को जो है वो मस्जिद जाते हुए कत्ल किया गया। फायरिंग से 3 लोग जख्मी हुए थे जिनको मकामी अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। पुलिस के मुताबिक बताया जा रहा है कि लाशें पोस्टमार्टम के लिए अरसाल कर दी गई है। वाकया पुरानी दुश्मनी का शाखसाना है। मकामी पुलिस मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ मकामात पर छापे लगा रही है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। 26 नवंबर एहतजाज केस में बुशरा बीबी की 3 मुकदमात में अबूरी जमानत में 24 मार्च तक तौसी कर दी गई है। फरोख एजाज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानेंगे। बताइएगा फरोख। जी बिल्कुल, 26 नवंबर एहतजाज के तनाज़ुर में बुशरा बीबी के खिलाफ दर्ज मुकदमात में 3 मुकदमात में ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी की दरखास्तों पर समाअत इंतज़ार दहशतगर्दी अदालत के ड्यूटी जज ताहिर अब्बास सिपरा ने की है। वकील खालिद यूसुफ चौधरी बुशरा बीबी की जानिब से अदालत में पेश हुए। उन्होंने अदालत को बताया कि बुशरा बीबी 190 मिलियन पाउंड केस में गिरफ्तार हैं और अदालत हाजिर नहीं हो सकती। वकील खालिद यूसुफ की जानिब से बुशरा बीबी को जेल में ही शामिल तफ्तीश किए जाने के हवाले से भी इस्तदा की गई। वकील सफाई का ये कहना था कि तफ्तीशी अफसर को हिदायत की जाए कि वो बुशरा बीबी को डयाला जेल में ही शामिल तफ्तीश करें। अदालत ने बुशरा बीबी की 3 मुकदमात में अबूरी जमानत में 24 मार्च तक तौसी कर दी है और बुशरा बीबी को इन मुतल्लका केसेस में 24 मार्च तक गिरफ्तारी से रोक दिया है। अब केसेस की मजीद समाअत 24 मार्च तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। बुशरा बीबी के खिलाफ थाना रमना, थाना मारगला और थाना कराची कंपनी में 3 मुकदमात दर्ज है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका।
मुल्क भर में माहाना एडजस्टमेंट में बिजली की कीमत में कमी कर दी गई है। कराची के लिए बिजली की कीमत में 3 रुपए फी यूनिट की कमी की गई है। कराची के सिवा बाकी शहरों के लिए बिजली 2 रुपए 12 पैसे फी यूनिट सस्ती की गई है। नेपरा ने माहाना एडजस्टमेंट में बिजली की कीमत में कमी के अलग अलग नोटिफिकेशन जारी कर दिए। नोटिफिकेशन के मुताबिक बिजली सार्फिन को रिलीफ मार्च के बिलों में मिलेगा कि इलेक्ट्रिक के लिए बिजली दिसंबर 2024 की माहाना एडजस्टमेंट में सस्ती की गई है। बाकी शहरों के लिए जनवरी 2025 के एडजस्टमेंट में बिजली की कीमत में कमी की गई है। कस्टम्स ने निजी कंपनियों की 5.4 अरब की फेडरल एक्साइज ड्यूटी चोरी की कोशिश नाकाम बना दी है। अंजुम वहाब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा अंजुम। बिल्कुल, प्रेसिडेंट कलेक्टर साउथ ने फेसला कस्टम सिस्टम के सेंट्रलाइज्ड असेसमेंट यूनिट में रिपब्लिक की टैक्स चोरी का इंकशाफ किया। दोनों कंपनियों ने मखसूस तंबाकू एसीटेट 2 की आड़ में एसीटेट 2 को पॉलिएस्टर फाइबर की आड़ में फ्राड से कस्टम से क्लियर कराने की कोशिश नाकाम बना दी है। दोनों कंपनी दुबई से दरामद करदा तंबाकू एसीटेट 2 को पॉलिएस्टर फाइबर जाहिर करके 5.40 करोड़ रुपए फेडरल एक्साइज ड्यूटी टैक्स करने की चोरी करने की कोशिश की थी। चीफ कलेक्टर जमीन नासिर का कहना ने जमीन नासिर ने ड्यूटी चोरी को रोकने और तहकीकात करने वाली टीम को सराहा। उन्होंने कहा है कि टैक्स चोरी और फ्रॉड की रोकथाम के लिए बहुत शुक्रिया आपका अंजुम अपडेट करने के लिए। ग्रेड 22 में प्रमोशन के लिए किसी अफसर का केस सिर्फ 2 मरतबा ज़ेर गौर आ सकता है। अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। बताइएगा अजहर। जी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सिविल सर्वेंट प्रमोशन रूल में तब्दील कर दी है और एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन ने नया SRO भी जारी कर दिया है। ग्रेड 22 में प्रमोशन के लिए किसी अफसर का केस सिर्फ 2 मरतबा ज़ेर गौर आ सकता है। अगर 2 मरतबा केस ज़ेर गौर आने पर प्रमोशन ना मिल सके तो दोबारा केस ज़ेर गौर नहीं आएगा। किसी भी सर्विस ग्रुप का अफसर फिर अपने पिछले ग्रेड में ही रिटायर्ड तस्वर होगा। गज़ट ऑफ पाकिस्तान में रूल्स की तब्दीली का ये नोटिफिकेशन जो है वो आज जारी कर दिया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। सलामती कौंसिल में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने यमन में बिगड़ती सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए यमन के लिए मुज़ाकरात और फौरी इंसानी इमदाद पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि यमन तनाज़ा संगीन इंसानी, सियासी, इक़्तिसादी और माहौलियाती बहरान को जन्म दे रहा है। फ़रीक़ैन अमन मुआहदों पर मुकम्मल अमल दरामद यकीनी बनाएं। गज़ा में जंग बंदी मुआहदे पर मुकम्मल अमल दरामद और तहफ़्फ़ुज़ ज़रूरी है। गज़ा में मुस्तकिल जंग बंदी से ख़ित्ते में इस्तेहकाम आएगा। Yemen continues to face a deepening crisis with severe humanitarian, political, economic and environmental dimensions. The risk of renewed military escalation threatens to worsen human suffering and undermine efforts for peace. Political divisions persist, with economic collapse and environmental degradation continue to take a devastating toll on the civilian population. In this regard, I would like to make 4 points. First, Pakistan emphasizes the critical role of dialogue in achieving lasting peace in Yemen. We reaffirm our full support for the UN-led peace process and stress the need for an inclusive, comprehensive and sustainable resolution. हैदराबाद में कस्टम्स ने चांदनी मोबाइल मार्केट और SRTC पर छापा मारा। छापे के दौरान दुकानदारों ने मज़ाहमत और हाथापाई की। कस्टम्स एहलकारों ने नॉन कस्टम पेड दर्जनों मोबाइल फ़ोन जब्त कर लिए। दुकानदारों ने कार्रवाई के खिलाफ दुकानें बंद करके कैंट रोड पर एहतजाज किया। दुकानदारों ने एहतजाज करते हुए कैंट रोड को ब्लॉक कर दिया। एहतजाज के दौरान 2 ताजरों की हालत ख़राब हो गई। एक ताजर को दिल का दौरा पड़ने के बायस अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कराची के इलाके मंगू पीर गुलजार आबाद में शहरियों ने डाकू पकड़ लिया। मुश्तल अफराद ने डाकू को तशद्दुद के बाद पुलिस के हवाले कर दिया। शहरियों ने बताया कि 2 मुलज़िमान लूट मार कर रहे थे। एक डाकू फायरिंग करते हुए फरार हो गया। कराची सिविल अस्पताल में मुबैना तौर पर वेंटिलेटर न मिलने पर 2 बच्चे जामबग हो गए। ये अफसोसनाक वाक़या सिविल अस्पताल के चाइल्ड इमरजेंसी वार्ड में पेश आया। 4 बरस की नईमा और रहमतुल्लाह खसरे के मरज़ में मुब्तला थे। बच्चों के इंतकाल पर वर्षा ने एहतजाज करते हुए डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया। लवाहिकीन का कहना था कि डॉक्टर्स की गफलत और वेंटिलेटर न होने पर बच्चों की अमवात हुई।
بچوں، خواتین، بوڑھوں کو نشانہ بنانے پر خوارج کے حقیقی عزائم بے نقاب ہو گئے۔ غیر ملکی اسلحے کا استعمال واضح ثبوت ہے کہ افغانستان ان عناصر کے لیے محفوظ پناہگاہ بنا ہوا ہے۔ آرمی چیف کا چھاؤنی پر ناکام حملے کے بعد بنو کا دورہ، CMH میں زخمیوں کی عیادت کی۔ جنرل عاصم منیر نے کہا کہ پاک فوج ریاست کی سیکیورٹی اور استحکام یقینی بنائے گی، دہشت گردی کے خلاف سیسہ پلائی دیوار کا کام کرتی رہے گی۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قومی اتحاد ناگزیر ہے۔ افواج عوام کے تحفظ اور سلامتی یقینی بنانے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھے گی۔ آرمی چیف نے شہید شہریوں کے لواحقین سے اظہار تعزیت کی اور کہا کہ حملہ آوروں کو جوانوں نے منطقی انجام تک پہنچایا کہ نہ انہیں حملے کے منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کو جلد انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ منصوبہ ساز اور سہولت کار چاہیں کہیں بھی ہو، کٹہرے میں لائیں گے۔ پشاور ہائی کورٹ میں PTI رہنما فیصل جاوید کی PNIL سے نام نہ نکالنے کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے توہین عدالت کی درخواست پر وفاقی حکومت سے جواب طلب کر لیا۔ فیصل جاوید نے کہا کہ ایئرپورٹ پہنچنے پر بتایا گیا کہ آپ کا نام لسٹ میں موجود ہے، تمام کیسز میں بری ہو چکا ہوں۔ پشاور ہائی کورٹ نے حفاظتی ضمانت دی ہے۔ FIA نمائندے نے کہا کہ عدالتی حکم ہیڈ آفس پہنچا دیا تھا، فیصل جاوید کا نام لسٹ سے نکالا گیا۔ درخواست گزار پر اسلام آباد میں FIR سے پولیس کی درخواست پر دوبارہ نام لسٹ میں شامل کیا گیا۔ فیصل جاوید کا نام اب پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں ہے۔ جسٹس وقار احمد نے ریمارکس یہ کہ کیا یہ عدالتی آرڈر کی تکمیل ہے کہ ان کا نام دوبارہ لسٹ میں ڈالا؟ یہ تو ایسا چلتا رہے گا، نام نکالیں گے پھر کسی اور کیس میں شامل کریں گے۔ اب جو نام لسٹ میں ڈالا ہے اس کو چیلنج کریں۔ حکومت کے جواب سے مطمئن نہیں، ان سے جواب طلب کرتے ہیں۔ عدالتی احکامات کی تعمیل نہیں ہوئی تو ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ صدر مملکت نے مجلس شورا پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 10 مارچ کو سپہر 3 بجے طلب کر لیا ہے۔ صدر نے مشترکہ اجلاس آئین کے آرٹیکل 54 کے شق 1 اور آرٹیکل 36 کے شق 3 کے تحت طلب کیا۔ صدر مملکت نے قومی اسمبلی کا اجلاس 11 مارچ کی صبح 11 بجے طلب کر لیا ہے۔ صدر مملکت نے قومی اسمبلی کا اجلاس آرٹیکل 54 کے شق 1 کے تحت طلب کیا۔ قومی اسمبلی کا 11 مارچ کو ہونے والا اجلاس 16ویں قومی اسمبلی کا 4واں اجلاس ہوگا۔ پشاور سے آپ کو خبر دیں گے جہاں شاہپور میں مسلح افراد کی فائرنگ 2 سگے بھائی جاں بحق ہو گئے۔ عدنان طارق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ بتائیے گا عدنان۔ جی بالکل، پشاور کے نوائی علاقے پولیس اسٹیشن شاہپور دلازاد روڈ پر جو ہے وہ ملزمان کی فائرنگ سے پولیس کانسٹیبل سمیت 2 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ جاں بحق ہونے والے دونوں بھائیوں کو جو ہے وہ مسجد جاتے ہوئے قتل کیا گیا۔ فائرنگ سے 3 لوگ زخمی ہوئے تھے جن کو مقامی اسپتال منتقل کر دی گئی۔ پولیس کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے ارسال کر دی گئی ہے۔ واقعہ پرانی دشمنی کا شاخسانہ ہے۔ مقامی پولیس ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے لگا رہی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں بشرا بی بی کی 3 مقدمات میں عبوری ضمانت میں 24 مارچ تک توسیع کر دی گئی ہے۔ فروخ اجاز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ بتائیے گا فروخ۔ جی بالکل، 26 نومبر احتجاج کے تناظر میں بشرا بی بی کے خلاف درج مقدمات میں 3 مقدمات میں ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستوں پر سماعت انتظار دہشت گردی عدالت کے ڈیوٹی جج طاہر عباس سپرا نے کی ہے۔ وکیل خالد یوسف چودھری بشرا بی بی کی جانب سے عدالت میں پیش ہوئے۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ بشرا بی بی 190 ملین پاؤنڈ کیس میں گرفتار ہیں اور عدالت حاضر نہیں ہو سکتی۔ وکیل خالد یوسف کی جانب سے بشرا بی بی کو جیل میں ہی شامل تفتیش کیے جانے کے حوالے سے بھی استدعا کی گئی۔ وکیل صفائی کا یہ کہنا تھا کہ تفتیشی افسر کو ہدایت کی جائے کہ وہ بشرا بی بی کو ڈیالہ جیل میں ہی شامل تفتیش کریں۔ عدالت نے بشرا بی بی کی 3 مقدمات میں عبوری ضمانت میں 24 مارچ تک توسیع کر دی ہے اور بشرا بی بی کو ان متعلقہ کیسز میں 24 مارچ تک گرفتاری سے روک دیا ہے۔ اب کیسز کی مزید سماعت 24 مارچ تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ بشرا بی بی کے خلاف تھانہ رمنا، تھانہ مارگلا اور تھانہ کراچی کمپنی میں 3 مقدمات درج ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ ملک بھر میں ماہانہ ایڈجسٹمنٹ میں بجلی کی قیمت میں کمی کر دی گئی ہے۔ کراچی کے لیے بجلی کی قیمت میں 3 روپے فی یونٹ کی کمی کی گئی ہے۔ کراچی کے سوا باقی شہروں کے لیے بجلی 2 روپے 12 پیسے فی یونٹ سستی کی گئی ہے۔ نیپرا نے ماہانہ ایڈجسٹمنٹ میں بجلی کی قیمت میں کمی کے الگ الگ نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق بجلی صارفین کو ریلیف مارچ کے بلوں میں ملے گا کہ الیکٹرک کے لیے بجلی دسمبر 2024 کی ماہانہ ایڈجسٹمنٹ میں سستی کی گئی ہے۔ باقی شہروں کے لیے جنوری 2025 کے ایڈجسٹمنٹ میں بجلی کی قیمت میں کمی کی گئی ہے۔ کسٹمز نے نجی کمپنیوں کی 5.4 ارب کی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی چوری کی کوشش ناکام بنا دی ہے۔ انجم وہاب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ بتائیے گا انجم۔
بالکل پریزیڈنٹ کے لیکٹر ساؤتھ نے فیصلہ کسٹم سسٹم کے سیٹلائٹ اسسمنٹ یونیورسل ریپبلک کی ٹیکسچوری کا انکشاف کیا. دونوں کمپنیوں نے مخصوص تمباکو ایسیٹیٹ 2 کی آڑ میں ایسیٹیٹ 2 کو پولیسٹر فائبر کی آڑ میں فراڈ سے کسٹم کلیئر کرانے کی کوشش ناکام بنا دی ہے. دونوں کمپنی دبئی سے درآمد کردہ تمباکو ایسیٹیٹ 2 کو پولیسٹر فائبر ظاہر کر کے 5.40 کروڑ روپے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ٹیکس کرنے کی چوری کرنے کی کوشش کی تھی. چیف کلکٹر زمین ناصر کا زمین ناصر نے ڈیوٹی چوری کو روکنے اور تحقیقات کرنے والی ٹیم کو سراہا. انہوں نے کہا کہ ٹیکس چوری اور فراڈ کی روک تھام کے لیے. بہت شکریہ آپ کا انجم اپڈیٹ کرنے کے لیے. گریڈ 22 میں پروموشن کے لیے کسی افسر کا کیس صرف 2 مرتبہ زیر غور آ سکتا ہے. اظہر فاروق ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا اظہر. جی وزیراعظم شہباز شریف نے سول سروینٹ پروموشن رولز میں تبدیل کر دی ہے اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے نیا SRO بھی جاری کر دیا ہے. گریڈ 22 میں پروموشن کے لیے کسی افسر کا کیس صرف 2 مرتبہ زیر غور آ سکتا ہے. اگر 2 مرتبہ کیس زیر غور آنے پر پروموشن نہ مل سکے تو دوبارہ کیس زیر غور نہیں آئے گا. کسی بھی سروس گروپ کا افسر پھر اپنے پچھلے گریڈ میں ہی ریٹائر تصور ہوگا. گزٹ آف پاکستان میں رولز کی تبدیلی کا یہ نوٹیفکیشن جو ہے وہ آج جاری کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. محکمہ داخلہ پنجاب نے کالعدم تنظیموں اور غیر رجسٹرڈ خیراتی اداروں کی فہرست جاری کر دی ہے. خواجہ نصیر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا. بالکل جی, ماہ سیام کے اختتام پر جب زکوٰۃ, صدقات اور خیرات کی تقسیم کا مرحلہ پہنچا ہے تو اس وقت محکمہ داخلہ پنجاب نے ایک باقاعدہ طور پہ فہرست جاری کر دی ہے, جس فہرست میں تقریباً لگ بھگ 100 کے قریب ایسی تنظیموں کا ذکر کیا گیا جنہیں محکمہ داخلہ پنجاب نے اور وفاقی حکومت نے بین کیا ہوا ہے. اور تمام پنجاب کے شہریوں, NGOز اور نجی اداروں سے یہ کہا گیا کہ ان تنظیموں کو کسی قسم کے زکوٰۃ, خیرات اور صدقات جاری نہ کیے جائیں. یہ تنظیمیں جو ہے دہشت گردی کی معاونت اور ان تنظیموں کو خیرات دینے والا بھی دہشت گردی کی معاونت میں شمار کیا جائے گا, جس کے خلاف تعزیبی کارروائی کی جائے گی. اس وقت پنجاب حکومت کی طرف سے جو اشتہار جاری ہوگا اس میں یہ کہا جائے گا کہ ایسی تمام تنظیمیں جو ہیں مکمل طور پہ بین ہیں. نہ یہ تنظیمیں صوبے کے اندر کسی بھی جگہ پر چندہ باکس رکھ کے چندہ اکٹھے کر سکتی ہے, نہ ہی کسی اور طریقے سے یہ اپنی چندے اکٹھے کر سکتی ہے. صرف ان تنظیموں کو چندہ دیا جا سکتا ہے جو پنجاب چیریٹی کمیشن میں رجسٹرڈ ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. IMF نے گردشی قرض میں بڑی کمی کا مطالبہ کر دیا ہے. ذرائع کا کہنا ہے پاکستان گردشی قرض میں 1250 ارب روپے کمی کا پلان تیار کر رہا ہے. شعیب نظامی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید جانیں گے. بتائیے گا. جی, قرض اتارنے کے لیے 1250 روپے بینکوں سے لینے کی تجویز ہے. ساتھ ساتھ جو ہے تقریباً 2 روپے 80 پیسے فی یونٹ سرچارج عائد کر کے یہ قرضہ اتارنے کی تجویز ہے. سرکولر ڈیٹ کی مد میں 300 روپے سیٹ کیے جا سکتے ہیں, جبکہ 600 روپے کی جو لیٹ پیمنٹ سرچارج ہے ان کو معاف کرنے کی تجویز ہے. اس سلسلے میں یہ بتایا گیا کہ پاکستان کی جو اس وقت سرکولر ڈیٹ ہے اس میں 10 ارب روپے کی کمی آئی ہے اور آئندہ IMF کے ساتھ جو پالیسی ٹاکس ہوں گے